अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है रीम फ़रूक। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अगर आप मेरे चैनल पे न्यू है तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। और बगैर किसी टाइम वेस्ट के हम चलते हैं नावल की तरफ। नावल नेम था इश्क की सरगुज़िश्त। अज़ कलम रीम फ़रूक। आज हम करने जा रहे हैं नावल का पार्ट 6। दोपहर के वक्त हुरैन हॉस्पिटल के इसी कमरे में आई तो रीशा खिड़की से बाहर देखती नजर आई। हुरैन इसके पास गई। क्या कर रही हो? हुरैन ने भी खिड़की से बाहर झांका। रीशा ने चौंक कर इसे देखा। आज़ादी देख रही हूँ, लेकिन फिर डर जाती हूँ कि इतने बड़े ख्वाब हमेशा पूरे नहीं होते। वो दोबारा बाहर देखकर बोली। हुरैन ने इसका हाथ थाम दिया। तुम्हें ये ख्वाब दिखाने वाली तुमसे वादा करती है, तुम्हारा ख्वाब पूरा होगा। रीशा इसकी बात पर मुस्कुरा दी। आप यहाँ क्या कर रही हैं? खुशखबरी देने आई हूँ तुम्हें, हुरैन खुशी से बोली। कैसी खुशखबरी? इस हफ्ते तुम्हारे केस की अदालत में समाअत है। वाकई? वो हैरान हुई। जी हाँ। रीशा दोबारा बेड पर जाकर बैठ गई। हुरैन भी इसी के साथ आकर बैठ गई। लेकिन मैंने सुना है कि इनके वकील आपके हस्बैंड हैं। हाँ, इसके कुछ असूल हैं जिनमें वो बंधा हुआ है, लेकिन वो दिल का अच्छा है और तुम्हारे लिए इसे बहुत बुरा भी लगा है। हुरैन नज़र झुकाए बोली। मुझे यकीन है जितनी अच्छी आप हैं वो भी इतने ही अच्छे होंगे। इसके हाथ थामती बोली, जैसे इसे शर्मिंदगी से बचा रही हो। मैं तुमसे मिलवाने लाऊंगी, तुम इससे मिलोगी तो तुम्हें अच्छा लगेगा। हुरैन आंखों में उम्मीद लिए बोली। मैं ज़रूर मिलना चाहूँगी इनसे और इन्हें मुबारकबाद भी दूंगी इतनी अच्छी लड़की से शादी की, और इनसे कहूँगी कि आपको कभी मत खोएं। हुरैन इसकी बात पर खिलखिला उठी। इसका मतलब है नहीं हमाद भाई तुम्हें पसंद करते हैं? नूर ने अपना दिमाग चलाया जो अक्सर बंद ही रहता है। दिमाग नहीं खराब करो मेरा, एनी गुस्सा होते हुए बोली। वो दोनों यूनिवर्सिटी की कैंटीन में बैठे थे। लो, मैंने कुछ गलत तो नहीं कहा? वरना वो इतनी सफाई क्यों देते तुम बताओ? इसलिए ना कोई ताकि गलत ना सोचे। और वो कौन है? ज़ाहिरी बात है हूर आपी को तो वो इतनी तफसील देने से रहे। और दूसरा कौन था वहाँ? तुम ही ना। नूर ने तो बात ही ख़त्म कर दी। तुम सच बोल रही हो? एनी को यकीन नहीं आ रहा था। 100% मेरी जान, नूर ने गर्दन अकड़ाई। एनी इसकी बात सुनकर टेबल पर सर टिकाए आंखें मूंद गई। ये क्या, तुम अभी से ख्वाब देखने के लिए सो रही हो? अरे कौन पागल ख्वाब देखने के लिए सो रहा है? हम तो खुली आंखों से ख्वाब देखते हैं। वो क्यों? नूर ने हैरत से पूछा। क्योंकि फिर आंख खुलने का डर नहीं रहता। एनी ने आंखें गोल की। और आंख खुलने से क्या होगा? ख्वाब टूट जाएगा। और जो अपनी चूड़ियाँ भी टूटने के डर से संभाल कर रखती है, वो ख्वाब कैसे टूटने दे? इसने आबरू उचकाई। तौबा है यानी, बाहर में जाओ तुम। ऐसे ही किसी के कहने पे थोड़ी जाऊंगी। तो किसके कहने पर जाएंगी आप? नूर ने इसे घूरा। इस पर जिस पर मरती हूँ, इसने गर्दन अकड़ाई। वो तुम्हें बाहर में जाने का बोलेंगे, चली जाओगी? अरे नूर, वो मरने का भी कहेंगे तो कसम से मर जाऊंगी। मैं देख रही हूँ जो इश्क करते हैं बड़े बेशर्म होते हैं। नूर इसकी बातों पर हैरान हो रही थी। अरे मेरी जान, शर्मो हया वालों ने इश्क का अचार डालना है। वो शर्म में ही रह जाएंगे और इनका महबूब किसी और के निकाह में। अस्तगफिरुल्लाह। नूर झुंझला कर रह गई। सुबह का वक्त था और हादी अभी भी सो रहा था। इससे आज काम पर नहीं जाना था। हुरैन कमरे में गुलाब के फूल थामे दाखिल हुई और हादी की तरफ बढ़ी। हादी उठो, इसने आवाज़ दी जिसका इस पर कोई असर न हुआ। हादी उठ जाओ, अब की कदर ऊंची बोली मगर वो टस से मस न हुआ। हादी, हुरैन ने इसे कंधे से झंझोड़ा तो अंगड़ाई लेता हुआ पलटा। आंखें खोलकर हुरैन को देखा जिसके हाथ में गुलाब के फूल थे। हादी ने दोनों हाथों से अपनी आंखें मली। क्या हुआ? वो मैं आंखें खोल रहा हूँ लेकिन फिर भी सामने ख्वाब चल रहा है। वो अपनी आंखें मलते हुए बोला। इसे हुरैन का हाथ में फूल लिए अपने सामने खड़ा देखना ख्वाब सा लग रहा था, जिस पर हुरैन मुस्कुरा दी। ज़्यादा ड्रामे ना करो, मेरे हाथ थक गए हैं। इन्हें पकड़ के लेते हो या मैं जाऊँ? हादी एकदम उठकर बैठा और इसके हाथ से फूल ले लिए। इतनी मेहरबानियाँ किस लिए हो रही हैं जनाब? आज सूरज कहीं और से तो नहीं निकल आया? इसने फूल चेहरे के पास करके इनका खुमार खुद में उतारा। सूरज वहीं से निकला है जहाँ से निकलता है। वो मुस्कुराते हुए अपने लब दबाई। अच्छू, अच्छू, ये क्या है? अच्छू। हादी ने फ़ौरन फूल दूर किए, जिस पर हुरैन मुंह हाथ पर रखे ज़ोर से हंसने लगी। अच्छू बेड़ा, अच्छू गर्क। हुरैन ज़मीन पर लोटपोट हो गई। वो दोनों डाइनिंग टेबल पर बैठे नाश्ता कर रहे थे और हादी रुमाल से अपनी नाक साफ़ कर रहा था जो टमाटर की तरह लाल हो चुकी थी। तुम बड़े प्यारे लग रहे हो लाल नाक के साथ। बस रंग बिरंगे बालों की कमी है, हुरैन से छेड़ते हुए बोली। बीवी बनो बीवी, चुड़ैल नहीं, हादी जलकर बोला। ओह आराम से, बीवी ही हूँ मैं आपकी। आपको आज छुट्टी थी तो सोचा आपके साथ थोड़ा मजाक कर लूँ। ये तुम अब मुझे आप कहकर मेरी माफ़ी वसूल ना करो।
हादी इसकी रग रग से वाकिफ़ था। आपसे भला माफ़ी किसी ने मांगी? हुरैन मासूम शक्ल बनाए आंखों को झपक रही थी, जिस पर ना चाहते हुए भी हादी मुस्कुरा दिया। अच्छू! इसने दोबारा रुमाल नाक पर रखा। हुरैन ने कहका लगाया। शाम के वक्त एनी लाइब्रेरी कुछ नॉवेल्स देखने आई थी। ड्राइवर इसे छोड़कर आगे गाँव के लिए रवाना हो चुका था और अब इसे पिक करने के लिए कोई ना था। इसने किताब देखते हुए बैग से मोबाइल निकाला और हुरैन को कॉल मिलाई। हुरापी, हादी भाई फ्री हैं? हाँ, क्यों, क्या हुआ? वो मुझे ड्राइवर लाइब्रेरी छोड़कर गाँव के लिए जा चुका है, तो हादी भैया से कहें वो मुझे पिक कर लें। अच्छा, मैं कहती हूँ, तुम फिक्र ना करो। हुरैन कमरे से निकलकर ड्राइंग रूम में आई तो हादी कलाई पर घड़ी पहन रहा था। तुम कहीं जा रहे हो? हाँ, वो ऑफिस में अर्जेंट मीटिंग है तो वहीं जा रहा था। कोई काम है तुम्हें? वो अपने कोट को सीधा करते हुए बोला। नहीं, तुम आराम से जाओ। हादी गाड़ी की चाबियां टेबल से उठाता बाहर चला गया। हुरैन ने फ़ोन पर नंबर डायल करके कान से लगाया। थोड़ी देर बाद कॉल उठ गई। हेलो हमाद, कैसे हो? हादी ऑफिस में पहुंचा तो महाजबीन और वलीद बशर दोनों मौजूद थे। तुम्हें इल्म तो हो ही गया होगा हमने तुम्हें क्यों बुलाया है, महाजबीन बोली। जी। हादी इनके सामने सोफे पर बैठ गया। और तुम ये भी जानते हो अगर वो अदालत पहुंच गई तो हमारा क्या नुकसान होगा? तुम्हारी बीवी ने जज को धमकाकर इसी हफ्ते, मतलब 2 दिन बाद की तारीख ले ली है। तो तुम अब क्या करोगे? महजबीन नरमी से बात कर रही थी जबकि वलीद बशर गुस्से से करवटें बदल रहा था। इसे अदालत जाने से तो रोका जा सकता है। महजबीन ने हादी की बात काट दी। वो अदालत में कुछ बोले इससे पहले तुम्हें इससे हमेशा के लिए चुप करवाना है अब्दुल हादी। या तो लड़की अपनी जान से जाएगी या तो तुम समझ ही गए होगे, फैसला तुम्हारा है। हादी महजबीन की बात पर इसे स्पाट देखता रहा। हम चलते हैं, कल तक हमें अच्छी खबर मिल जानी चाहिए। वो वलीद बशर को इशारा करते उठ गई। वो दोनों ऑफिस से निकल गए। हादी को अचानक अपना दम घुटता महसूस होने लगा। इसने अपनी टाई ढीली की लेकिन कोई फ़र्क ना पड़ा तो सामने पड़ी टेबल को ज़ोर से ठोकर मारी, जिस पर रखा सारा सामान ज़मीन पर ढेर हो गया। या तो लड़की अपनी जान से जाएगी या तो, और दोनों हाथों से सर के बाल ज़ोर से पकड़ लिए। एनी लाइब्रेरी से बाहर आई तो सामने ही हमाद अपनी गाड़ी से बाहर निकल रहा था। इसे देख एनी हैरान हुई और चलते चलते इसके पास पहुंची। आप यहाँ क्या कर रहे हैं? वालेकुम अस्सलाम। रैन की कॉल आई थी, हादी को ज़रूरी काम से जाना पड़ा तो मैं लेने आ गया। एनी ने नज़रें झुका ली। चलो बैठो अंदर, इसने दरवाज़ा खोलते हुए कहा। एनी दूसरी जानिब से गाड़ी में बैठ गई। क्या खाना पसंद करोगी? हमाद ड्राइव करता हुआ बोला। नहीं, कुछ भी नहीं, मुझे भूख नहीं है। एनी फ़ौरन बोली। तो फिर क्या करना है? वो मैं थोड़ी देर पार्क में ताज़ा हवा लेना चाहती हूँ, अगर आप फ्री हैं। हाँ, मैं तो बिल्कुल फ्री हूँ, तभी ऑफ़र कर रहा हूँ। कुछ देर बाद हमाद ने गाड़ी एक बाग के बाहर पार्क कर दी। शाम रात में ढल चुकी थी इसलिए अंधेरा छा गया था। वो दोनों अब नीचे घास पर बैठे हुए थे। हमाद चेहरा आसमान की तरफ किए आंखें बंद करके ताज़ा हवा के मज़े ले रहा था और कभी कभी साथ बैठी एनीस पर नज़र डाल लेती। बुरा ना माने तो एक बात पूछूं? नहीं, इसने आंखें बंद किए ही जवाब दिया, जिस पर एनी ने मुंह फुला लिया। पूछो। इसी तरह दोबारा जवाब आया। एनी ने इसका चेहरा देखा जो आसमान की तरफ ही था। आपके ख्याल में एक तरफा मोहब्बत क्या होती है? इसके सवाल पर हमारे ने आंखें खोल ली और हैरत से इसे देखा। मैं एक किताब पढ़ रही थी आज, इसमें ज़िक्र था एक तरफा मोहब्बत का, तो बस जनरल सा सवाल कर दिया। इससे पहले हमाद कुछ कहता इसने वजाहत दे दी। वो सर झटकता आसमान को कुछ देर देखने लगा। इसके चेहरे पर ज़ख्मी सी मुस्कुराहट उभरी। एक तरफा मोहब्बत जान तो नहीं लेती मगर हर पल जान देती है। इसके लफ्ज़ों में ऐसा कुछ था कि जिसने एनी का दिल जकड़ लिया। इससे अचानक अपना जिस्म ठंडा पड़ता महसूस हुआ। एनी को वक्त नहीं लगा ये जान लेने में कि जिस पर इसने दिल हारा है वो पहले ही किसी पर अपना दिल हार बैठा है। हमाद ने एनी के बदलते तासरात देखे। क्या हुआ एनी? हाँ, नहीं, कुछ नहीं। हमाद की आवाज़ पर वो होश में आई। क्या आपकी मोहब्बत में इतनी ताकत नहीं होती कि आपको आपकी मोहब्बत मिल जाए? इसने फिर सवाल किया। नहीं, कुछ लोगों के मुकद्दर में मोहब्बत करना तो लिखा होता है मगर मोहब्बत मिलना नहीं लिखा होता। चाहे फिर हम दम दरूद करें, जादू करें या फिर दुआएं, लेकिन वो किसी और की झोली में बिन मांगे दे दिए जाते हैं। वो किसी कर्ब का शिकार हो चुका था, इसी कर्ब और दर्द का जिससे बचने वो यहाँ आया था। और साथ बैठी एनी जो ख्वाबों की दुनिया में जी रही थी, इसे कुछ लम्हे लगे थे हकीकत की दुनिया में आने में, और हकीकत की दुनिया इसके छोटे से दिल के लिए बहुत दर्दनाक थी। क्या ऐसा नहीं मुमकिन?
جو محبت آپ کو نہ ملے اسے چھوڑ کر دوسری محبت کی جائے، اس سے جو آپ سے بھی محبت کرتا ہو۔ اینی نہ جانے خود کو دلاسے دینے کی کوشش کر رہی تھی یا خود کے لیے بہانہ تلاش کر رہی تھی۔ نہیں ممکن۔ دوسری محبت کے لیے پہلی محبت کو دل سے نکالنا پڑتا ہے، اور کسی کی محبت کو دل سے ترک کرنا دل کی دھڑکنیں روک دیتا ہے، دوسرے لفظوں میں دل کو مار دیتا ہے۔ یہ وہ جواب نہیں تھا جو اینی ڈھونڈ رہی تھی۔ اس کا تازہ ہوا میں دم گھٹ رہا تھا اور گلا روندا ہوا تھا، مگر وہ رونا نہیں چاہتی تھی اور رو بھی نہیں سکتی تھی۔ وہ بیگ پکڑے فوراً اٹھ گئی۔ کیا ہوا؟ حماد نے اسے کھڑے ہوتے دیکھا۔ گھر چلیں؟ لیکن تمہیں تو تازہ ہوا لینی تھی، اچانک کیا ہوا؟ وہ بھی کھڑا ہو گیا۔ میرا یہ تازہ ہوا دم گھوٹ رہی ہے، مجھے گھر جانا ہے۔ وہ حماد کو دیکھے بغیر بول رہی تھی۔ وہ اب اسے دیکھ بھی نہیں سکتی تھی، اگر دیکھ لیتی تو رو پڑتی، یہ سوچ کر کہ اس کے اتنا قریب موجود شخص اس کی دسترس سے بہت باہر ہے۔ صبح کے وقت حورین ڈریسنگ کے سامنے بالوں کو برش کر رہی تھی۔ واش روم کا دروازہ کھلا اور ہادی بالوں کو ٹاول سے صاف کرتا باہر نکلا۔ تمہیں رات کو اتنی دیر کیوں ہو گئی؟ میں تمہارا انتظار کرتے کرتے سو گئی، اس نے شیشے سے ہادی کو دیکھ سوال کیا۔ ضروری کام پڑ گیا تھا اس لیے دیر ہو گئی۔ ہادی نے ٹاول صوفے پر رکھا اور حورین کے بالکل پیچھے آ کر کھڑا ہو گیا اور ڈریسنگ سے پرفیوم اٹھائی۔ تم کہیں جا رہی ہو؟ ہاں، ہاسپٹل جا رہی ہوں، عریشہ سے ملنے، وہ آج ڈسچارج ہو جائے گی، اور میرے ساتھ تم بھی جا رہے ہو۔ حورین اب ہاتھوں کو لوشن لگا رہی تھی۔ میں نے کیوں جانا ہے؟ ہادی نے پرفیوم ٹیبل پر رکھا۔ کیونکہ میں نے اس سے کہا تھا میں تمہیں اس سے ملواؤں گی، اور وہ بہت خوش ہے تم سے ملنے کے لیے، تمہیں مبارکباد دے گی اتنی پیاری لڑکی سے شادی کرنے کی، اور نصیحت بھی کرے گی کہ کبھی اتنی پیاری لڑکی کو کھونا مت۔ حورین شیشے سے ہادی کو دیکھ مسکراتے ہوئے ہونٹوں کو دانت سے کاٹ رہی تھی۔ ہادی نے اسے دونوں کندھوں سے تھاما اور اس کا رخ اپنی طرف کیا۔ حورین، میں اپنا سب کچھ کھو سکتا ہوں، یہاں تک کہ اپنی جان بھی، لیکن میں تمہیں کسی قیمت پر نہیں کھو سکتا، کبھی نہیں۔ وہ اس کی آنکھوں میں دیکھ اسے اس حقیقت سے آشنا کر رہا تھا۔ تم اتنے سیریس کیوں ہو رہے ہو؟ چلو جلدی کرو، دیر ہو جائے گی ورنہ۔ حورین اس کی گرفت سے اپنے کندھے چھڑوائے۔ حورین کو ہادی کی باتیں کبھی کبھی ڈرا دیتی تھیں۔ گاڑی ہسپتال کے باہر رکی۔ یہ کیا ہو رہا ہے؟ حورین کی نظر ایمبولینس پہ پڑی جس میں کسی کی باڈی رکھی جا رہی تھی۔ ہادی نے سامنے دیکھا۔ شاید کسی کا اپنا مر گیا ہے، لیکن نریش صاحب یہاں کیا کر رہی ہیں؟ میں دیکھ کر آتی ہوں۔ حورین تیزی سے گاڑی سے نکلی۔ ہادی بھی جلدی سے گاڑی سے اتر کر حورین کے پاس آیا۔ میں دیکھ کے آتا ہوں حورین۔ وہ حورین کا ہاتھ تھامنے لگا، لیکن وہ چھڑوا کر آگے چلے گی۔ اس کے قدم تیز ہوتے گئے۔ وہ لوگوں کی بھیڑ کو کاٹ کر ایمبولینس تک پہنچی۔ آپ یہاں کیا کر رہے ہیں نریش صاحب؟ باڈی کو اندر رکھ دیا گیا۔ نریش نے حورین کو دیکھا تو اس کے رونے میں شدت آ گئی۔ وکیل صاحبہ، میں اپنی بیٹی کے پاس نہیں ہوں گا تو کدھر ہوں گا؟ وہ روتے ہوئے ایمبولینس میں بیٹھ گیا۔ حورین کے پاؤں تلے زمین کھسکتی چلی گئی۔ اس کا جسم ٹھنڈا پڑ گیا۔ ہادی اس کے پاس آ چکا تھا اور اسے تھامے کھڑا تھا۔ یہ کیا کہہ کر گئے ہیں ہادی؟ حورین نے اپنے ماتھے پر ہاتھ پھیرا۔ عریشہ اندر ہے، اس نے تو ڈسچارج ہونا تھا، میں دیکھ کر آتی ہوں۔ حورین اندر بھاگنے لگی کہ ہادی کی گرفت اس پر سخت ہو گئی۔ حورین، عریشہ نہیں رہی، وہ نہیں رہی۔ ہادی اسے خود میں پھینچ کر بولا۔ نہیں، ایسا نہیں ہے، ایسا نہیں ہو سکتا، مجھے تم دیکھنے تو دو۔ وہ اپنا آپ ہادی سے چھڑوا رہی تھی، اسے مکے مار رہی تھی کہ کسی طرح وہ اسے چھوڑ دے، لیکن آخر میں اس کی ہمت جواب دے گئی۔ نہیں، وہ کانوں پر ہاتھ رکھے زمین پر بیٹھتی چلی گئی۔ آزادی دیکھ رہی ہوں، لیکن پھر ڈر جاتی ہوں کہ اتنے بڑے خواب ہمیشہ پورے نہیں ہوتے۔ نہیں، ایسا نہیں ہے، وہ حلق کے بل چلاتی ہوئی رو رہی تھی۔ حورین، بس کرو، خاموش ہو جاؤ۔ ہادی اسے اپنے ساتھ لگائے چپ کروا رہا تھا۔ آتے جاتے لوگ رک کر انہیں دیکھنے لگ گئے۔ حورین کو اچانک سر میں درد کا احساس ہوا۔ اس نے سر پر ابھی ہاتھ رکھا تھا، ساتھ ہی ہادی کے بازوؤں میں جھول گئی۔ حورین، ہادی نے اس کے منہ کو تھپتھپایا۔ حورین، آنکھیں کھولو۔ حورین کی آنکھ کھلی۔ وہ سر کو پکڑے بیٹھی تو اس کے ساتھ ہی بستر پر ہادی بیٹھا ہوا تھا۔ تم ٹھیک ہو اب؟ اس نے حورین کو سیدھا کرتے ہوئے پوچھا۔ ہادی، میں نے مار دیا عریشہ کو، میری وجہ سے مر گئی وہ۔ اس کی آنکھوں سے آنسو پھر روانہ ہوئے۔ حورین کی بات نے ہادی کو ساکت کر دیا۔ وہ اسے بے حس و حرکت دیکھتا رہا۔ میں نے اس سے کہا تھا وہ لڑے، میں نے اس سے کہا تھا کہ وہ بولے، میں اسے آزادی دینا چاہتی تھی، لیکن میں نے نہیں چاہا تھا کہ وہ یوں مر جائے، میں نے مار دیا اس کو۔ حورین، کیسی باتیں کر رہی ہو؟ تم نے کچھ نہیں کیا، وہ اپنی موت آپ مری ہے، وہ طبی موت مری ہے، تم نے کچھ نہیں کیا۔ وہ اسے ہاتھ سے لگا کر اس کے بالوں کو سہلا رہا تھا۔ میں اگر زبردستی نہ کرتی تو ایسا نہ ہوتا، میں نے اس کی حفاظت کی ذمہ داری لی تھی۔ وہ ہادی کے بازوؤں کو اپنی مٹھیوں میں زور سے پکڑتے روتی چلی گئی۔
آج عریشہ کی موت کو 2 مہینے گزر چکے تھے۔ حرین کی طبیعت معمول کے برعکس تھی، خاموش رہتی اور خود کو نئے کیسز میں مصروف رکھتی تھی، یہاں تک کہ اسے کھانے پینے کی بھی ہوش نہ رہتی تھی، اور پھر ہادی سے خود کھلا دیا کرتا۔ اس نے اپنی ممی کی طرف جانا بھی کافی کم کر دیا تھا۔ دوپہر کے وقت سورج کو بادلوں نے گھیرے میں لے رکھا تھا، اور معمول کے مطابق حرین ڈرائنگ روم میں بیٹھی ٹیبل پر کاغذات بکھیرے کسی کیس کا مطالعہ کرنے میں مصروف نظر آ رہی تھی۔ ہادی کمرے سے نکلا تو حرین کو یوں بیٹھے دیکھ اس کے پاس آ گیا۔ کیا کر رہی ہو؟ حرین اس قدر کھوئی ہوئی تھی کہ اسے آواز نہ آئی۔ حرین، ہادی نے بیٹھتے ہوئے پھر پکارا۔ اس نے چونک کر دیکھا۔ میں تم سے پوچھ رہا ہوں کیا کر رہی ہو؟ وہ میں ایک کیس کے متعلق دیکھ رہی تھی۔ تم آج کے بعد کوئی کیس نہیں لڑ رہی کیا؟ حرین نے حیرت سے ہادی کو دیکھا۔ ہاں، تم مجھے مجبور کر رہی ہو کہ میں تمہارا عدالت جانا اور کیسز پر کام کرنا بند کر دوں۔ اس نے سنجیدگی سے دیکھ کر بولا۔ تم مجھے اس کام سے نہیں روک سکتے ہادی۔ روک سکتا ہوں میں، شوہر ہوں تمہارا۔ ذرا بھی خیال ہے کہ تم کتنی اذیت دے رہی ہو مجھے اور خود کو؟ اپنا خیال تک نہیں رکھتی، نہ ٹھیک سے کھانا کھاتی ہو۔ کل کو تم کسی کا کیس لڑو گی اور اگر وہ اپنے مقررہ وقت پر کیس کے دوران ہی مر جائے تو تم اس کا قصوروار خود کو سمجھو گی کہ تم اس کا کیس لڑ رہی تھی تو تمہاری وجہ سے مر گیا۔ حرین خاموشی سے اسے دیکھتی رہی۔ اور اگر تمہارا ایسا ہی ارادہ ہے تو میں تمہیں اجازت نہیں دوں گا، تمہیں اپنے پاس رکھوں گا۔ ہادی، کچھ نہیں سننا میں نے، تمہیں اندازہ بھی نہیں تمہیں اس طرح دیکھ کر کیا تکلیف گزر رہی ہے مجھ پر۔ حرین کی آنکھوں میں آنسوؤں کا سیلاب تھا جو روک کے ہادی کو دیکھتی رہی۔ حرین، ہادی نے حرین کے دونوں ہاتھ تھامے۔ میں تم سے کچھ نہیں چاہتا سوائے اس کے کہ تم خود پر یہ ظلم کرنا چھوڑ دو، اور تمہیں اس طرح نہیں دیکھ سکتا۔ حرین نے اپنے لب کاٹے اور آنکھ جھپکی، جس سے آنکھوں میں رکے آنسو گال پر بہہ گئے۔ میں کوشش کروں گی تمہیں آئندہ ایسی تکلیف نہ دوں، اور خود کو بھی۔ ہادی نے اپنے انگوٹھے سے اس کے رخسار پر بہتے آنسو کو صاف کیا۔ چلو ریڈی ہو جاؤ، وہ کھڑے ہوتے ہوئے بولا۔ ریڈی کیوں؟ آج ہم باہر ڈنر کریں گے، اچھی سی تیار ہو جاؤ۔ چلو شاباش۔ وہ دونوں شام کو تیار ہو کر چلے گئے۔ لانگ ڈرائیو کرنے کے بعد رات کا ڈنر کیا اور پھر ہادی نے حرین کو آئس کریم کھلائی۔ وہ رات کو کافی دیر سے گھر آئے تھے۔ شام کے وقت ہادی حرین کو اس کی امی کی طرف لے گیا۔ تم نے بہت اچھا کیا ہادی جو اسے لے آئے، اس نے تو نظر آنا ہی چھوڑ دیا ہمیں۔ عدیلہ حرین سے خفا ہوتی ہوئی بولی۔ جی پھپھو، جانتا ہوں یہ 2-3 دن آپ کے پاس ہی رہے گی، پھر جتنے بھی گلے شکوے ہوں گے وہ دور کر لینا آپ لوگ۔ ممی، اینی نظر نہیں آ رہی، کہاں ہے وہ؟ حرین نے اینی کو ناپا کر پوچھا۔ بیٹا، اسے یونیورسٹی میں بہت وقت لگ گیا تھا تو اب سو رہی ہوگی۔ ویسے بھی آج کل اس کا گھر ہونا نہ ہونا ایک ہی برابر ہے۔ وہ باتوں میں مصروف تھے کہ ہادی کو کال آ گئی۔ اچھا پھپھو، مجھے اجازت دیں، میں اب چلتا ہوں۔ ہادی اجازت مانگتے ہوئے کھڑا ہو گیا۔ ارے بیٹا، ابھی تو ڈنر بھی نہیں کیا، تھوڑی دیر رک جاؤ۔ نہیں پھپھو، میری آج ڈنر پر میٹنگ ہے تو میں آپ لوگوں کو جوائن نہیں کر سکوں گا۔ عدیلہ بھی کھڑی ہو گئی۔ اچھا چلو، خیر سے جاؤ۔ دوپہر کے وقت حرین ڈرائنگ روم میں بیٹھی موبائل میں مصروف تھی۔ کچھ دیر بعد اینی سیڑھیاں اترتی نظر آئی۔ حراپی، کیسی ہیں آپ؟ حرین کو دیکھ خوش ہوئی۔ تم زندہ ہو؟ حرین نے آبرو اٹھائے پوچھا۔ الحمدللہ، اینی نے گردن اکڑائی۔ تو کل سے کس غار میں چھپی بیٹھی تھی؟ تھکی ہوئی تھی بہت، کل کی ہوش نہیں رہی۔ اس کے سامنے صوفے پر بیٹھ گئی۔ کیا ہوا ہے، مرجھائی ہوئی لگ رہی ہو؟ حرین نے بغور اس کے چہرے کو دیکھا۔ پھول کبھی مرجھا سکتا ہے بھلا؟ اینی نے آنکھیں جھپکی۔ ہاں، پھول ہی تو مرجھایا کرتے ہیں۔ حرین نے کندھے اچکائے۔ اچھا مجھے بتائیں، اگر مجھے کچھ چاہیے ہو تو میں اس کے لیے کیا کروں؟ مجھ سے فرمائش کر لو، میں دے دوں گی۔ حرین نے موبائل بند کر دیا۔ فرمائش؟ وہ کھلونا نہیں ہے جس کی فرمائش کرتی تو مجھے مل جاتا۔ نہیں، وہ اس سے بڑی چیز ہے۔ موبائل چاہیے تمہیں؟ حرین نے آنکھیں سکیڑتے پوچھا۔ موبائل؟ وہ تو مجھے کچھ دیر رونے پر بھی مل ہی جاتا۔ جو مجھے چاہیے وہ رونے پر بھی نہیں مل سکتا۔ ایسی چیز جو میری دسترس سے بہت باہر ہے، وہ مجھے دینا کسی کے بس کی بات نہیں۔ یہ کہتی ہے اینی کا دل بری طرح ڈوبا تھا۔ تو اللہ سے مانگ لو، اس کے بس میں سب کچھ ہے۔ اللہ سے مانگ لوں؟ ہاں، لیکن میں اس سے کیسے مانگ سکتی ہوں؟ یہ کیسا عجیب سوال ہے، جیسے مانگتے ہیں ویسے۔ میرا مطلب میں اللہ کو یاد نہیں کرتی، نماز بھی نہیں پڑھتی۔ وہ دن میں 5 بار بلاتا ہے لیکن میں ایک بار بھی نہیں جاتی، اور اب مجھے کچھ چاہیے تو اس کو یاد کروں، وہ مجھے اپنی خود غرض بندی نہیں سمجھے گا جس نے کسی ضرورت کے تحت اسے یاد کر لیا؟ اینی نے افسردگی سے پوچھا۔ اینی میری جان، تم جس کی بات کر رہی ہو وہ اللہ ہے، کوئی انسان نہیں جو تمہیں خود غرض سمجھے۔ وہ رحیم ہے، وہ رحمان ہے، اور اگر تم نے کبھی اسے یاد نہیں کیا تو اب کر لو۔ اسے منانے کے لیے صرف ایک معافی درکار ہوتی ہے جو دل سے مانگی جائے،
اور تم جانتی ہو اس سے اپنے عبادت گزار بندوں سے زیادہ گناہ گار بندے محبوب ہوتے ہیں جو اس دنیا میں بھٹک جانے کے بعد اسے یاد کرتے ہیں۔ رین کی بات پر اینی کی آنکھوں میں چمک تھی، عجیب سی چمک، جیسے کسی سکون نے آ گھیرا ہو۔ تو مطلب میری سچی توبہ کے بعد میری ہر دعا قبول ہو جائے گی؟ بے شک وہ قبول کرنے والا ہے، لیکن جو تم مانگ رہی ہو اگر وہ چیز تمہارے حق میں بہتر نہیں ہوگی تو تمہیں مانگنے پر بھی نہیں ملے گی، لیکن اللہ تمہیں اس سے بہتر سے نواز دے گا۔ اسے ایک بات کا یقین ہمیشہ رکھنا۔ اور آخری بات پر اینی پھر صدمے کا شکار ہو گئی۔ اسے وہ چاہیے تھا ہر قیمت پر، کیونکہ وہ اپنے دل کے ہاتھوں مجبور ہو چکی تھی۔ کیا کر رہی ہیں میری دونوں بچیاں؟ جمشید صاحب ڈائننگ روم کی طرف آئے۔ آپ کی چھوٹی بچی کو عقل دے رہی تھی میں، حورین آبرو چکاتی بولی۔ تم میں اتنی عقل ہے جو تم اسے دے رہی تھی؟ تبھی عدیلہ کی آواز پر حورین کا دل جل گیا۔ ممی! اور سامنے بیٹھی اینی اسے ٹیڑھا میڑھا منہ کر کے دکھا رہی تھی۔ رات کے وقت حورین لون میں بیٹھی ہادی سے فون پر بات کر رہی تھی۔ تمہاری میٹنگ ہو گئی؟ نہیں ابھی ہونی ہے، تھوڑا ڈیلے ہو گیا تھا۔ تمہارا شکریہ ہادی، حورین آہستہ لب بولی۔ وہ کس لیے؟ میرا اتنا خیال رکھنے کے لیے۔ ہاں تم نے تو میرا خیال رکھنا نہیں ہوتا تو میں ہی رکھ لیتا ہوں تمہارا۔ ایسی بھی کوئی بات نہیں ہے، میں بھی رکھتی ہوں تمہارا خیال، حورین فوراً بولی۔ ہاں بالکل ایسا خیال رکھتی ہیں آپ اپنے شوہر کا کہ اسے صبح صبح پھول سنگوا کر چھینکے لگوا دیتی ہیں۔ ہاں ہاں، حورین کھل کر ہنس دی۔ تم واقعی ظالم حسینہ ہو حورین، وہ پیار بھرے لہجے میں بولا۔ وہ تو میں ہوں۔ اچھا میٹنگ شروع ہونے لگی ہے، میں چلتا ہوں، خیال رکھنا اپنا۔ تم بھی خیال رکھنا۔ اہم اہم باتیں شاتیں ہو رہی ہیں؟ اینی کی آواز پر حورین نے مڑ کر دیکھا۔ ہاں ہو رہی تھی، تمہیں کیا؟ کچھ نہیں، مجھے کیا ہونا ہے؟ وہ اس کے ساتھ کرسی پر بیٹھ گئی۔ میں تو شروع سے ہی کہتی ہوں آپ کو اور بگاڑ دیا ہے ہادی بھائی نے۔ کیا مطلب تمہارا؟ حورین نے آنکھیں سکیڑ کر اسے دیکھا۔ مطلب وہ اتنا خیال رکھتے ہیں آپ کا، آپ کی ایک تکلیف انہیں 100 تکلیفوں میں مبتلا کر دیتی ہے۔ میں نے دیکھا ہے انہیں، یہ 2 مہینے کسی عذاب سے کم نہیں تھے ان کے لیے۔ اینی کی بات پر حورین بے ساختہ مسکرا دی۔ لیکن کبھی کبھی سوچتی ہوں انہوں نے آپ کو اپنے خیال کی اتنی عادت ڈال دی ہے، کیا کبھی ان کے بغیر آپ اپنا خیال رکھ سکیں گی؟ حورین نے آنکھیں اٹھا کر اینی کو دیکھا۔ اسے دل میں عجیب سا کچھ ہوا تھا۔ مجھے کبھی اس کے بغیر بھلا کیوں رہنا پڑے گا؟ جیسے وہ میرا خیال رکھتا آیا ہے آگے بھی رکھے گا۔ میری دعا ہے حوراپی، آپ جیسی قسمت سب کی ہو، آپ کی طرح باقی سب کی بھی محبت امر ہو، ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ہو۔ حورین دل ہی دل میں اپنے رب کا شکر کر رہی تھی۔ دوپہر کے وقت حورین بیگ تھامے سیڑھیاں اتر رہی تھی۔ کہیں جا رہی ہو بیٹا؟ عدیلہ ڈرائنگ روم میں بیٹھی تھی، نظر حورین پر پڑی۔ جی ممی گھر جا رہی ہوں، لیکن ہادی تو لینے نہیں آیا۔ عدیلہ کھڑی ہو گئی۔ جی میں خود جا کر اسے سرپرائز دوں گی، حورین مسکراتے ہوئے بولی۔ چلو خیر سے جاؤ، ماں سے پیار لے کر وہ چلی گئی۔ یہ کہاں گئی ہیں؟ اینی نے سیڑھیاں اترتے پوچھا۔ گھر گئی ہے اپنے۔ عدیلہ دوبارہ بیٹھ گئی۔ تمہیں کیا ہوا ہے؟ پریشان دکھ رہی ہو، اس نے کسی سوچ میں کھوئی اینی سے پوچھا۔ نہیں پتہ نہیں، دل عجیب سا ہو رہا ہے، کسی چیز سے ڈر لگ رہا ہے۔ آیت الکرسی پڑھ لو، ٹھیک ہو جائے گا۔ حورین ڈرائنگ روم میں داخل ہوئی اور ادھر ادھر دیکھا، تبھی ملازمہ آئی۔ بیگم صاحبہ آپ آ گئی؟ ہاں۔ ہادی صاحب کہاں ہیں؟ وہ اسٹڈی روم میں ہیں، میں انہیں آپ کا بتا دوں؟ نہیں تم جاؤ، میں خود دیکھ لوں گی۔ وہ دبے پاؤں منہ پر ہاتھ رکھے سیڑھیاں چڑھ رہی تھی، اسٹڈی روم تک پہنچی۔ اس کا دروازہ ہلکا سا کھلا ہوا تھا۔ جی آپ بے فکر رہیں، آپ کو مجھ سے پہلے بھی شکایت نہیں ہوئی، آگے بھی نہیں ہوگی۔ حورین اندر جانے لگی۔ ریشا نوریز کی موت کو سب طبی موت ہی سمجھتے ہیں، اس لیے آپ کو میرے کام پر شک نہیں ہونا چاہیے۔ حورین وہی منجمد ہو گئی، اسے اپنا جسم سن ہوتا محسوس ہوا۔ جی ہاں۔ دروازہ کھلا، ہادی کی نظر حورین پر پڑی۔ عریشہ نوریز کے بارے میں تم نے کیا کہا؟ ہادی سے دیکھ بت بن گیا، اس کا دماغ کچھ لمحے کے لیے سوچنے کی صلاحیت کھو بیٹھا۔ میں تم سے کچھ پوچھ رہی ہوں، حورین اونچی آواز میں بولی۔ حورین ہادی فوراً اس کے پاس آیا۔ میری بات سنو، وہ اس کا بازو پکڑے کچھ کہنے لگا کہ حورین نے اس کے ہاتھ جھٹک دیے۔ ہادی تم نے عریشہ کی موت کے بارے میں کیا بولا؟ وہ حلق کے بل چیخ رہی تھی۔ حورین مجھے معاف کر دو، وہ ہادی کے الفاظ اس کا ساتھ نہیں دے رہے تھے۔ معاف کر دوں؟ حورین نے بے یقینی سے ہادی کو دیکھا، اس کی آنکھیں سرخ پڑ چکی تھیں۔ حورین وہ آگے بڑھ کر اسے پھر تھامنے لگا۔ مجھے ہاتھ مت لگاؤ، حورین پیچھے ہٹ گئی۔ تم؟ ہادی اس کی آنکھوں میں بے یقینی ہی بے یقینی تھی، آنکھ سے آنسو چھلک کر گال پر بہہ گیا۔ وہ منہ پر ہاتھ رکھے باہر نکل گئی۔ حورین ہادی اس کے پیچھے گیا، وہ بھاگتے ہوئے سیڑھیاں اتری۔ اس کے رونے میں شدت آ گئی، سیدھا بھاگتے ڈرائنگ روم سے باہر نکل گئی۔ حورین میری بات سنو، ہادی اس کے پیچھے بھاگا، وہ مین ڈور سے باہر نکل گئی۔ سامنے سڑک تھی اور وہ بنا کچھ دیکھے بھاگتی چلی گئی۔ ہادی نے قدم باہر رکھا، وہ سڑک کے بیچ میں تھی جب کوئی چیز اسے ٹکرائی۔ حورین ہادی پوری قوت سے چلایا، اس کی جان کسی نے مٹھی میں لے لی تھی۔ وہ دیوانہ وار سڑک پر بھاگتا ہوا حورین کے پاس پہنچا جو خون میں لت پت تھی۔
हुरैन आंखें खोलो हुरैन, वो इसे अपनी गोद में लिए दीवानों की तरह चीख रहा था। हुरैन का खून हादी को भी भिगो गया। सब अस्पताल में बाहर बैठे इंतज़ार कर रहे थे। एनी अदीला को चुप कराने की कोशिश कर रही थी। हादी बालों में हाथ फेरता हुआ बेचैनी से चक्कर काट रहा था और हमाद दीवार से टेक लगाए खड़ा था। वह हमाद जबीन भी मौजूद थी। कुछ देर बाद डॉक्टर बाहर आया। क्या कैसी है वो अब डॉक्टर? हादी ने फ़ौरन डॉक्टर को देख सवाल किया। खतरे की कोई बात नहीं, इनके सर पर कुछ टांके आए हैं, वो अब ठीक हैं। डॉक्टर की बात पर सबने शुक्र अदा किया। हम इससे मिल सकते हैं अब? अदीला ने उठते हुए पूछा। जी मिल सकते हैं, लेकिन पेशेंट फ़िलहाल सिर्फ अपने घर वालों से ही मिलना चाहती है, अपनी माँ और बहन से। डॉक्टर इतला देकर चले गया। मैं देख कर आती हूँ इसे। अदीला अंदर की तरफ भागी और रैनी भी इसके पीछे चल दी। हादी सर पकड़े वहाँ मौजूद कुर्सी पर बैठ गया। इस वक्त हादी के लिए इससे ज़्यादा सुकून की बात कुछ ना थी कि हुरैन ठीक है, इसे कुछ नहीं हुआ। हादी की हुरैन ठीक है। हमाद हादी को देख इसके पास आ बैठा। ऐसा क्या कर दिया तुमने कि तुम्हारी ज़िंदगी तुमसे मुंह मोड़ कर बैठी है? गुनाह गुनाह कर दिया है मैंने, हादी मुंह पर हाथ फेरते हुए बोला। इससे पहले कि गुनाह कबीरा गुनाह में बदल जाए, माफ़ी मांग लो। कुछ देर बाद अदीला और एनी कमरे से बाहर निकल आई। उन्हें देख हादी फ़ौरन खड़ा हो गया। कैसी है वो पुप्पो? वो ठीक है बेटा, बिल्कुल ठीक है। अदीला ने हादी के कंधे पर हाथ रखते हुए कहा। मुझे इससे मिलना है, मुझे सुकून नहीं आएगा इसे देखे बगैर। मुझे इससे मिलना है, मुझे सुकून नहीं आएगा उसे देखे बगैर, वो बेचैनी से बोला। लेकिन बेटा प्लीज़ फूफो, हादी ने किसी बच्चे की तरह इल्तिजा की। ठीक है, मिल लो इससे। हादी अंदर चला गया। माजबीन उठकर अदीला के पास आई। मुबारक हो, आपकी बेटी महफूज है, मुस्कुरा कर बोली। अल्लाह का शुक्र है। अदीला ने सुख का सांस भरा। माजबीन ने नज़र हमाद पर डाली जो सर झुकाए बैठा था। इस लम्हे उसे हमाद की रूह निकलती महसूस हुई थी जब हुरैन अंदर थी और न जाने वो किस दिल के साथ खुद को दीवार का सहारा दिए खड़ा था। हुरैन बेड पर बैठी हुई थी, इसके सर पर पट्टी बंदी थी। वो चलते हुए इसके पास आया। हुरैन, तुम जानती हो तुम मेरी जान निकालने की सलाहियत रखती हो। इन लम्हे तुमने मेरी जान अपनी मुट्ठी में ले रखी थी कि अगर हुरैन नहीं तो हादी भी नहीं। हादी इसका हाथ थामे इसके पास बैठ गया। हुरैन की आंखों में आंसुओं का सैलाब फिर जारी था जो वो रोके हुए थी। मैं तुमसे इतराफ़ करने आया हूँ। हुरैन को ना बोलते देखो फिर बोला कि हुरैन ने ज़ोर से इसका हाथ पकड़ लिया। हादी ने बेसाख्ता नज़र उठाकर इसे देखा। इसकी आंखों में इल्तिजा थी, न जाने किस चीज़ की इल्तिजा। प्लीज़ मुझसे कहो तुमने कुछ नहीं किया। वो इसका हाथ ज़ोर से दबाए बोली। आंसू छलक कर काल पर बह गया। हुरैन, मैं हादी बोलने की हिम्मत जुटा रहा था जो शायद वो कभी ना जुटा पाता। प्लीज़ कह दो कि रीशा की मौत में तुम्हारा कोई हाथ नहीं। मुझसे एक बार कह दो, मैं तुम्हारा यकीन करूँगी। वो किसी बेबस इंसान की तरह इल्तिजा कर रही थी और तब हादी ने ये जान लिया कि वो क्या कुछ खो सकता है। मुझे माफ़ कर दो हुरैन, वो फ़ौरन बोला। मैं तुमसे कह रही हूँ मुझसे माफ़ी मत मांगो। बस एक बार कह दो तुमने कुछ नहीं किया। तुम्हें मेरी समझ नहीं आ रही? हुरैन चिल्लाई। मैं कह रही हूँ ना, मैं तुम्हारा यकीन करूँगी। एक बार कह कर तो देखो। मैं मजबूर था हुरैन। हुरैन इसे पत्थर का मुजस्समा बने देखने लगी। बिल्कुल चुप हो गई, वो जैसे इसे सांप सूंघ गया हो या किसी ने इसे ज़िंदगी देकर मरने की बदवा दे दी हो। वो जो हाथ हादी को थाम कर रखे थे वो बेसाख्ता पीछे हो गए। हादी ने हुरैन के पीछे होते हुए हाथ को देखा और फिर हुरैन को, और इस लम्हे इसे सिर्फ हुरैन के हाथ छूटते महसूस नहीं हुए, बहुत कुछ छूटता महसूस हुआ। हुरैन, मजबूरी? किसी को बेदर्दी से मारकर तुम इसे मजबूरी का नाम दे रहे हो? इसकी आवाज़ ऊंची थी जिसमें दर्द, गुस्सा, बेयकीनी सब कुछ था। हुरैन, मेरी बात। नाम मत लो मेरा, सुना तुमने? नाम मत लो मेरा, वो चुबा चुबा कर बोली। मैं तुम पर अंधा एतमाद करती रही और तुमने मुझे यकीन दिला दिया कि मैं वाकई में अंधी थी जो तुम्हारा असल चेहरा नहीं दे सकी। तुमने बस मेरा इस्तेमाल किया। तुमने मोहब्बत के नाम पर मेरा तमाशा बनाया है हादी। तुमने कभी मुझसे मोहब्बत नहीं की। ऐसा नहीं है। मैं तुमसे मोहब्बत करता हूँ, बहुत मोहब्बत करता हूँ। तुम ऐसा कैसे? नहीं थी। मोहब्बत को ऐसे जस्टिफाई करके इसकी तौहीन मत करो कि मोहब्बत करने वालों का एतबार ही उठ जाए मोहब्बत से, वो चिल्लाकर बोली। इसकी बातें हादी को साख्त कर गई थी। वो बस इसे देखता ही रह गया। इसे पता नहीं था कि कभी इसकी बेगर्ज और बेलोस मोहब्बत यूँ बदनाम हो जाएगी। हुरैन की आवाज़ें सुनकर दिला अंदर आ गई। हुरैन, बच्चे क्या हुआ है? वो हुरैन के पास आई जो आंखों में सुर्खी लिए हादी को देख रही थी। तुम्हें बहुत मज़ा आया होगा ना हादी, दुनिया के सामने मेरा तमाशा बनाकर। मैं पागल लोगों से कहती थी मेरा हादी वकील जैसा भी है, वो अच्छा इंसान है, वो सबका दिल रखना जानता है। तुम्हें तसल्ली मिल गई मुझे झूठा साबित करके?
इससे अपने अंदर कुछ छंद से टूटता महसूस हुआ था। एतबार था शायद, जो बेहिसाब कर बैठी थी सामने बैठे शख्स पर। फिर वो हंस दी। हादी और दिला इसे देखते रहे। तुम तब भी मुझ पर हंस रहे होगे ना, जब मैं खुद को ईशा का कातिल कह रही थी। हंसते हुए इसकी आंख में फिर आंसू आए और हादी को अपना सांस रुकता महसूस हुआ। इसने क्या सितम ढाया था हुरैन पर। हुरैन को अचानक सर में शदीद तकलीफ़ का एहसास हुआ। इसने दोनों हाथों से सर पकड़ लिया। अदीला और हादी यकदम आगे हुए। हुरैन बेटा क्या हुआ है? अदीला परेशान हो गई। पीछे रहो, मुझे हाथ मत लगाओ। मम्मी, इससे कहीं यहाँ से चला जाए, इससे कहीं मेरे पास से चला जाए। वो किसी बच्चे की तरह सर को पकड़े फूट फूट कर रोने लगी। हादी बेटा। अदीला ने इल्तिजाई नज़रों से हादी को देखा। हादी में हिम्मत न थी हुरैन को इस तरह देखने की, और वो भी अपनी वजह से। वो ज़ब्त किए मुंह मोड़ कर चला गया। कमरे से बाहर निकला तो इसे सीने पर अजीब सा बोझ महसूस हुआ, तो इसने बामुश्किल सीने पर हाथ रखा। क्या हुआ हादी, सब ठीक है? हमाद ने इसे देख परेशानी से पूछा। वो जवाब दिए बिना आगे बढ़ गया। हुरैन अंदर ज़ारो कतार रो रही थी, जिसे एनी और दिला चुप कराने की नाकाम कोशिश कर रहे थे। इसके अंदर आज कुछ टूट गया था, फिर कभी ना जुड़ने के लिए। हादी सुन दिमाग और बेजान कदमों के साथ चलने की कोशिश करता हुआ एक जगह रुका और अपने सर पर हाथ फेरा। इसकी आंखें जब्त से सुर्ख हो चुकी थी। वो शायद खुद को रोने से बाज रखे हुए था। तुम हंसते हो मुझे बेबस देखकर। तुम्हारा हंसना यार बनता भी है। आज के लिए इतना ही। उम्मीद है आपको आज का पार्ट पसंद आया होगा, और कमेंट में ज़रूर फीडबैक दिया करें कि आपको पार्ट कैसा लगा। एंड स्टे ट्यून्ड फॉर नेक्स्ट पार्ट्स। मुझे दीजिए इजाज़त। अपना ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।